अस्सलामु अलैकुम। आपके अपने चैनल नावेल्स लाइब्रेरी में मैं आप सभी का दिल से खुश आमदीद करती हूँ। आज की हमारी नावल का नाम है हमनवा, जिसे तहरीर किया है सनाया खान ने। ये एक सस्पेंस बेस्ड नावल है, कजिन की नोटबुक है, लव स्टोरी बेस्ड नावल है, ये एक यूनिवर्सिटी बेस्ड नावल है। तो चलिए बढ़ते हैं नावल की जानिब। क्या सोच रही हो? ज़ारा अब भी ज़ारम की वजह से परेशान थी। अमन ने लैपटॉप बंद करके उसका हाथ थामते हुए कहा, कुछ नहीं। तब वो जल्दी से मुस्कुरा कर बोली, मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि तुम परेशान हो? अमन ने उसे जांचते हुए देखकर कहा, मैं कभी अकेली नहीं रही हूँ ना, और आज अकेली हूँ तो थोड़ा अजीब लग रहा है। वो संजीदगी से बोली, अकेली क्यों, मैं भी तो हूँ ना। अमन ने मुस्कुराकर कहा, तुम कहाँ थे? सारा दिन तो तुम बाहर थे, मुझे एक कॉल तक नहीं किया। वो खफगी से बोली, तुमने महसूस नहीं किया, वरना मैं सारा वक्त तुम्हारे पास ही था। अमन ने इसकी आंखों में देखते हुए कहा, अम्मी कैसी है? अमन ने चंद पल रुक कर पूछा, ठीक नहीं है। तो ज़ारा ने फौरन जवाब दिया तो अमन ने इसकी जानिब देखा, क्यों? अब तो उन्हें ठीक होना चाहे, उनका बेटा उनके पास है। वो दोबारा सामने देखने लगा, लेकिन एक बेटा दूर भी तो है ना, ज़ारा ने कहा। तो अमन चुप रहा, कल से तुम कॉलेज कंटिन्यू करो, वैसे भी बहुत दिन आराम कर चुकी हो। अमन ने चंद पल रुक कर बात बदलते हुए कहा, नहीं अमन, मुझे अब नहीं पढ़ना। ज़ारा ने मुंह बनाकर कहा, चुप, सो जाओ। अमन ने उसे चुप कराते हुए कहा। ज़ारा खामोशी से सोने लगी। अमन कुछ देर काम करता रहा, फिर उसके बराबर लेटकर उसे सोते देखने लगा। काफी देर उसे देखता रहा, फिर कुछ सोचकर उसे आवाज दी, ज़ारा। तो ज़ारा ने 2 बार आवाज देने पर भी रिएक्ट नहीं किया तो अमन ने इसके गाल पर हल्की सी चप्पत लगाई। क्या हुआ? कि वो नींद में ही बेजारी से बोली, कुछ नहीं, मैं बस ये कह रहा था है कि तुम सोते हुए बहुत खूबसूरत लगती हो। वो मुस्कुरा कर बोला, तुम्हारा दिमाग खराब है। अमन ने कल रात से नहीं सोई थी और अब नींद आई तो तुम इतनी रात के मुझे जगाकर बकवास कर रहे हो। वो चिढ़कर बोली, तारीफ कर रहा हूँ तो तुम्हारी। अमन ने हैरान होकर कहा, कोई और वक्त नहीं मिला तुम्हें तारीफ करने के लिए, पागल। वो गुस्से से बोली और बड़बड़ाती हुई सोने लगी। ये सिर्फ सोते हुए ही मासूम लगती है, वैसे तो खराट ही है। अमन ने ताज्जुब से सर हिलाकर कहा। तो ज़ारा अमन के बार बार कहने पर कॉलेज जाने के लिए तैयार हो गई थी। वो कॉलेज से बाहर निकल रही थी। जब उसे ज़ारम सामने नजर आया, वो उसे नजरअंदाज करते हुए आगे बढ़ने लगी। ज़ारा रुक जाओ, तुम मेरी बात सुने बगैर नहीं जा सकती। ज़ारा को जाते देख ज़ारम ने इसकी कलाई पकड़कर रोकते हुए कहा, आपकी हिम्मत कैसे हुई मेरा हाथ पकड़ने की? मुझे अब आपकी किसी सफाई की जरूरत नहीं है, मेरा पीछा छोड़ दीजिए प्लीज। ज़ारा ने हाथ छुड़ाकर गुस्से से कहा, यह जाने, बस एक बार मेरी बात सुन लो, उसके बाद बिना तुम्हारी मर्जी के कभी तुम्हारे सामने भी नहीं आऊंगा। ज़ारम रिक्वेस्ट करते हुए बोला। ज़ारा उसकी बात मानते हुए पास ही बेंच पर बैठ गई। ज़ारम भी इससे कुछ दूरी पर बैठ गया। तुम्हें यही लगता है ना कि मैंने तुम्हें धोखा दिया, तुम्हारे साथ ज्यादती की जानबूझकर शादी वाले दिन शादी से इनकार दिया, लेकिन ये सब क्यों किया मैंने? उसका तुम अंदाजा भी नहीं लगा सकती, मैं अंदाजा लगाना भी नहीं चाहती, मुझे कोई गरज नहीं है इन सब बातों से। वो उसकी बात काट कर नागवारी से बोली, लेकिन तुम्हारा जानना जरूरी है, मैं नहीं चाहता तुम जिंदगी भर मुझे गलत समझती रहो, बिना गलती के मुझे कोसती रहो, उसने संजीदगी से कहा। ज़ारा ने इसकी जानिब देखा। शादी वाले दिन किसी ने अचानक मुझे किडनैप कर लिया है था। इसने मुझे बहुत टार्चर किया और मुझे मजबूर किया कि मैं तुम्हें कॉल करके शादी से इनकार करूं। मुझे नहीं पता वो कौन लोग थे और ऐसा क्यों चाहते थे, मगर मैंने बहुत कोशिश की खुद को उनसे छुड़वाने की, लेकिन मैं इतने सारे लोगों के सामने हार गया। अगले दिन जब इन्होंने मुझे आज़ाद किया तो मैं तुमसे मिलने आया था, लेकिन मुझे पता चला कि तुम्हारी शादी अमन से हो चुकी है। ज़ारम ने उसे तफसील से बताया। वो हैरान होकर उसे देखने लगी। उसे अंदाजा भी नहीं था इतनी बड़ी बात हो सकती है। ज़ारम के चेहरे पर चोट के हल्के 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 निशान उसके सही होने की गवाही दे रहे थे। मैंने तुमसे मोहब्बत की है और हमेशा करता रहूंगा, आखिरी सांस तक भी तुम्हें धोखा नहीं दूंगा। बस अफसोस इस बात का है मैंने इतनी मोहब्बत करके भी तुम्हें खो दिया। वो कुछ पल रुक कर बोला तो ज़ारा ने रुख सामने कर लिया। ज़ारा, क्या तुम मेरी नहीं हो सकती? वो धीरे से बोला। ज़ारा उसे हैरानी से देखकर खड़ी हो गई। मुझे आपसे कोई शिकायत नहीं है, जो हुआ सो हुआ सो हुआ, बस अब आप मेरी जिंदगी में दखल मत दीजिए, इतना बहुत होगा मेरे लिए। ज़ारा ने बिना उसकी जानिब देखे कहा, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह पाऊंगा ज़ारा, तुम अमन को तलाक देकर वापस मेरे पास आ जाओ। ज़ारम भी इसके मुकाबिल खड़े होकर बोला। ज़ारा ने शाक होकर उसे देखा। आपका दिमाग खराब हो गया है, ये कैसी बातें कर रहे हैं आप? वो गुस्से से बोली, क्या गलत बात की मैंने? मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ और तुम मुझसे। मैं आपसे मोहब्बत नहीं करती और ना ही आपकी शक्ल भी देखना चाहती हूँ। आपसे मेरा कोई ताल्लुक नहीं है। मैं अमन से मोहब्बत करती हूँ और इससे शादी करके बहुत खुश हूँ। वह वो उसकी बात काट कर गुस्से से बोली और जाने लगी। और अमन, क्या वो खुश है?
زارم نے کہا تو وہ رک کر اسے دیکھنے لگی۔ کیا تم نے کبھی سوچا ہے اس کی خوشی کا کیا؟ وہ اس طرح مجبور ہو کر تم سے شادی کرنے کے بعد خوش ہو سکتا ہے، یہ جاننے کے بعد کہ تم مجھے پسند کرتی تھی۔ کیا وہ تم سے کبھی محبت کرے گا؟ کیا اس نے کبھی تم سے کہا کہ وہ تم سے شادی کر کے خوش ہے یا تم سے پیار کرتا ہے؟ اس نے بس مجبوری میں تم سے شادی کر لی، تمہیں اور تمہارے گھر والوں کو بدنامی سے بچانے کے لیے۔ اس کی خوشی ہوتی تو پہلے شادی کیوں نہیں کرتا تم سے؟ زارم اس کے پاس آ کر بولا۔ وہ چپ ہو کر سوچنے لگی کہ واقعی اس کی بات میں سچائی تھی، لیکن اس سچائی نے اس کی آنکھوں کو نم کر دیا۔ اس نے خود مجھ سے کہا تھا زارا کہ وہ تم سے شادی کا کبھی سوچ بھی نہیں سکتا، زارم نے کہا تو زارا اسے دیکھنے لگی۔ اس نے خود سنا تھا جب نسیم کے کہنے پر امن نے کتنی سختی سے اس سے شادی کرنے سے انکار کیا تھا۔ زارا میری بات سمجھنے کی کوشش کرو، اپنی نہ صحیح تو امن کی سوچو۔ کیا وہ کبھی خوش رہ پائے گا ساری زندگی اس مجبوری کے رشتے کو نبھا کر؟ اور اس نے تمہارے لیے اتنا کچھ کیا اور تم اس کی خوشیوں کے بیچ دیوار بنو گی؟ میری بات مان لو، اسے آزاد کر دو اس رشتے سے تاکہ وہ اپنی خوشی اپنی مرضی سے اپنی زندگی جی سکے۔ تم میرے پاس آ جاؤ زارا، ہم سب کی زندگیاں سنور جائے گی، امن بھی خوش رہے گا اور میں بھی تمہیں دنیا بھر کی خوشیاں دوں گا۔ زارم نے اسے پگھلتے دیکھ کر اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ زارا نے فوراً اس کا ہاتھ جھٹک دیا۔ دور رہیے مجھ سے، وہ غصے سے بولی۔ زارم پیچھے ہو گیا۔ اوکے، میں زبردستی نہیں کروں گا تمہارے ساتھ، لیکن تمہیں سوچنا ہوگا یہ صرف میری ہی نہیں امن کی بھی زندگی کا سوال ہے، تو دو لوگوں کی خوشیاں ہیں تمہارے ہاتھ میں۔ وہ سنجیدگی سے کہتا ہوا وہاں سے چلا گیا اور وہ وہیں زمین پر بیٹھ گئی۔ زارم کے الفاظ اس کے ذہن میں گونج رہے تھے۔ اس نے تمہارے لیے اتنا کچھ کیا اور تم اس کی خوشیوں کے بیچ دیوار بنو گی۔ رات کے 10 بج چکے تھے اور امن گھر نہیں آیا تھا۔ زارا صرف زارم کی باتوں کو سوچ کر پریشان تھی۔ اکیلے میں اس کے ذہن پر ان باتوں کا بہت برا اثر ہو رہا تھا۔ باہر بارش ہو رہی تھی اور یہاں اس کی آنکھیں برس رہی تھی۔ اس کا دل بہت اداس تھا۔ بیل بجنے پر دروازہ اس نے کھولا۔ سوری، میں تھوڑا لیٹ ہو گیا، بارش کی وجہ سے امن پوری طرح سے بھیگ چکا تھا۔ اندر آتے ہوئے زارا نے اسے ٹائل لا کر دیا۔ تب تک وہ اپنی جیکٹ اور شرٹ اتار چکا تھا۔ اس کے ہاتھ سے ٹائل لے کر بالوں سے پانی صاف کرنے لگا۔ میں تمہارے کپڑے لے کر آتی ہوں، زارا نے کہا اور جانے لگی۔ امن نے اس کا بازو پکڑ کر اسے اپنی جانب کھینچا۔ امن، وہ اس کی اچانک حرکت پر حیرت سے بولی اور خود کو چھڑانے لگی، لیکن امن نے اپنی گرفت مضبوط کرتے ہوئے اسے دیوار سے لگا دیا۔ امن، زارا نے کچھ کہنا چاہا۔ امن نے اس کے لبوں پر انگلی رکھ کر اسے چپ کیا۔ میں جانتا ہوں تمہارے لیے میرا قریب آنا تھوڑا عجیب ہے اور مجھے کوئی جلدی نہیں ہے، تمہیں جتنا وقت چاہیے لے لو، لیکن مجھے زیادہ ٹائم ویسٹ کرنا پسند نہیں ہے کہ کل کرے سو آج کر، آج کرے سو اب شادی ہوئی گئی، چلے تو شوہر بھی بن ہی جانے دو۔ وہ اس کے قریب ہو کر انگوٹھے سے اس کے نچلے ہونٹ کو ٹچ کرتے ہوئے بولا۔ زارا نے نظریں جھکا لی۔ امن نے اس کے شرٹ کو کاندھے سے نیچے کرتے ہوئے اس کے شولڈر پر اپنے لب رکھ دیے۔ زارا نے سختی سے آنکھیں بند کر لی۔ امن، اس نے بند آنکھوں سے ہی اسے روکنا چاہا۔ اور مجھے میرا نام بھی پسند نہیں ہے جو بار بار بیچ میں آ کر مجھے ڈسٹرب کرتا ہے۔ وہ اس کے گال کو میس کرتے ہوئے ہونٹ کان کے قریب لے جا کر دھیرے سے بولا اور پیچھے ہو کر اسے دیکھا۔ زارا نے آنکھیں کھول کر اسے دیکھا تو امن اس کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر تھوڑا حیران ہوا۔ اچھا بولو، پھر وہ اسے سیریس دیکھ کر پیچھے ہوتے ہوئے بولا، آج میں زارم سے ملی، اس نے کچھ دیر رک کر کہا۔ امن نے اسے حیرانی سے دیکھا۔ کہاں؟ وہ نارمل ہو کر بولا، کالج میں۔ وہاں ٹھہر، مجھے بھوک لگی ہے، چلو کھانا کھاتے ہیں، امن نے بدنیازی سے کہا۔ وہ جیسے اسے زارم کی کوئی بات نہیں کرنا چاہتا۔ امن، وہ مجھ سے سوری کہنے آئی تھے، اور زارا نے اس کے جانے پر اس کے پیچھے جاتے ہوئے کہا، اس کے سوری کو لپیٹ کر اس کے منہ پر مورو، چلو کھانا کھاتے ہیں، امن نے ناگواری سے کہا اور جلدی سے چلتا ہوا روم میں آیا۔ اپنے لیے شرٹ نکال کر پہنتے ہوئے باہر آیا۔ امن، انہوں نے جان بوجھ کر شادی سے انکار نہیں کیا تھا، کسی نے انہیں اغوا کر لیا اور مجبور کیا تھا شادی توڑنے پر۔ زارا نے اس کی بے نیازی پر اس کے سامنے آتے ہوئے کہا۔ اس نے کہا، اور تم نے مان لیا؟ جھوٹ بول رہا ہے وہ، زارا دفاع کرو اسے، چلو کھانا کھاتے ہیں۔ امن نے اس کا ہاتھ پکڑ کر کہا، امن، کیا کھانا لگا رکھا میں اتنی سیریس بات کر رہی ہوں اور تم سن تک نہیں رہے ہو۔ زارا نے اس کا ہاتھ جھٹک کر غصے سے کہا، تو مجھے تمہاری فضول نہیں سننی ہے، دم لیں، تم اس کی باتوں میں آ کر اس سے ہمدردی جتا رہی ہو۔ تمہیں لگتا ہے وہ اتنا اچھا انسان ہے کہ غلطی کر کے سوری کہنے آئے گا؟ وہ ڈرامے کر رہا ہے، بیوقوف بنا رہا ہے تمہیں، امن نے غصے سے کہا۔ وہ سوری اس لیے کہہ رہے کیونکہ وہ مجھ سے شادی کرنا چاہتے ہیں، امن، زارا نے سنجیدگی سے کہا۔ اس کے باپ کا راج ہے، وہ جو چاہے گا وہ ہوگا۔ میرے سامنے آ کر یہ بات بولے، اس کے بعد اسے اس کی اوقات دکھاتا ہوں، اور تم بھی سن لو، اس کی باتوں میں آنا ہے نا تو آ جاؤ، لیکن میرے سامنے اس کی ایک بھی بات کا ذکر مت کرنا، سمجھی؟ امن نے غصے سے کہا اور اسے پیچھے کر کے باہر جانے لگا۔ امن
اب مجھے تم سے طلاق چاہیے، زارا نے اس کے باہر نکلنے سے پہلے کہا۔ وہ حیران ہو کر اسے دیکھنے لگا۔ کچھ بھی کہنے سے پہلے سوچتی نہیں نا، تم بس جو منہ میں آیا بک دو، جاؤ یہاں سے، بکواس بند کرو، امن نے بمشکل غصہ کنٹرول کرتے ہوئے کہا کہ اس کی بات پر زارا غصے سے اسے دیکھتی ہوئی اس کے قریب آئی۔ میں بکواس نہیں کر رہی ہوں امن، مجھے تم سے طلاق چاہے کیونکہ میں زارم سے شادی کرنا چاہتی ہوں، وہ تیز آواز میں جتاتے ہوئے بولی۔ امن نے ایک زوردار تھپڑ سے اس کے گال کو سرخ کر دیا اور دروازہ کھول کر باہر نکل گیا۔ کہاں تھے؟ اب تک رات کے 11 بجے عدنان گھر میں داخل ہوا تو نسیم نے اسے غصے سے دیکھتے ہوئے پوچھا، امی وہ میں کوئی بہانہ مت بتانا کیونکہ تمہاری جو حقیقت میرے سامنے آئی ہے اس کے بعد کوئی اچھی امید نہیں ہے تم سے، نسیم نے اس کی بات کاٹ کر کہا۔ یہ تو وہ سر جھکا گیا، ویسے بھی اس کے پاس کسی کی بات کا جواب نہیں تھا، اس نے غلطی کی تھی اور سب کا غصہ جائز تھا۔ تو کل شام کو تمہارا اور صوفی کا نکاح ہے، نسیم بیگم نے بنا کسی تمہید کے اپنی بات کہی جس پر وہ حیران ہوا کیا لیکن یوں اچانک، مطلب ابھی تو چاچو بھی یہاں نہیں ہے؟ کہ چاچو کا اگر اتنا ہی خیال ہوتا تمہیں تو ان کا بھروسہ توڑنے سے پہلے 100 دفعہ سوچتے۔ اچھا یہ وہ دور ہے ان سب سے، اور جب وہ آئے گے تو ہم خود بات کر لیں گے ان سے، نسیم نے اسے بہانہ بناتے دیکھ کہا اور وہاں سے چلے آئی۔ میں اس نکاح کے لیے تیار نہیں ہوں۔ جب فرح نے صوفی کو نکاح کا بتایا تو اس نے انکار کرتے ہوئے کہا۔ نسیم بیگم بھی اسی وقت وہاں آئی اور صوفی بات سن کر دروازے میں ہی رک گئی۔ یہ تم کیا کہہ رہی ہو بیٹا؟ فرح نے حیرانی سے کہا۔ چاچی تم میں ایک ایسے انسان کی بیوی نہیں بننا چاہتی جس نے مجھے ہر قدم پر دھوکہ دیا ہے، جس کی وجہ سے میری زندگی بکھر گئی، جس نے مجھ پر اتنا گھٹیا الزام لگایا۔ صوفی ان کی جانب دیکھ کر بولی، دیکھو بیٹا، اس وقت تم اپنے نہیں بلکہ اس بچے کے بارے میں سوچو، تمہاری نفرت اس کی زندگی سے اہم نہیں ہو سکتی۔ کیا تم چاہتی ہو کہ جب وہ اس دنیا میں آئی تو لوگ اسے ناجائز کہہ کر پکارے؟ کیا تم چاہتی ہو جو اذیت تم نے پچھلے کچھ وقت میں برداشت کی ہے وہی اذیت وہ زندگی بھر برداشت کرے؟ یہ فیصلہ تمہیں اپنے لیے نہیں اس بچے کے لیے لینا ہے، فرح نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا۔ تمہارا نکاح عدنان سے ضرور ہوگا تاکہ تمہارے بچے کو نام ملے اور لوگوں کا منہ بند ہو سکے، لیکن اسے معاف کرنا ہے یا نہیں یہ حق صرف تمہیں ہے۔ کہ کہیں تم اپنے ساتھ ہوئی زیادتی کے لیے اسے کیا سزا دینا چاہتی ہو یہ تم طے کرو گی، لیکن اس نفرت کے درمیان ایسا کوئی قدم مت اٹھانا جس سے تمہارے بچے کو تکلیف ہو۔ نسیم نے بھی اسے سمجھانے کی کوشش کی۔ مجھے اپنی ماں سمجھتی ہو نا، تو مجھ پر بھروسہ بھی رکھو، وہ صوفی کو پریشان دیکھ کر تسلی دیتے ہوئے بولی۔ میں تمہاری زندگی سے بہت دور چلی جاؤ گی، مجھے زارم کی کسی بات سے کوئی لینا دینا نہیں ہے کہ وہ جھوٹ بول رہے ہیں یا سچ، لیکن ان کی یہ بات تو سچ ہی ہے نہ کہ تم نے مجھ سے مجبوری میں شادی کی۔ یہ تو میں بھی جانتی ہوں کہ تم کبھی مجھ سے شادی نہیں کرنا چاہتے تھے، میں تم سے بہت محبت کرتی ہوں اور تم سے الگ ہونا میرے لیے بہت تکلیف دہ ہے، لیکن محبت اتنی خود غرض نہیں ہوتی، میں اپنی محبت کے لیے تمہاری خواہشوں کو نظر انداز نہیں کر سکتی، تم تو سمجھوتا کر لوگے زندگی بھر، لیکن میں تم سے دوستی کی قربانی نہیں لے سکتی، میں تمہاری زندگی سے ہمیشہ ہمیشہ کے چلی جاؤں گی، لیکن میں جانتی ہوں تم میری بات نہیں مانو گے، اس لیے مجھے زارم کا سہارا لینا ہوگا، جب بات میری خوشی کی آئے گی تو تم راضی ہو ہی جاؤ گے، مجھے معاف کر دو، ایک آخری بار تمہیں مجبور کرنے جا رہی ہوں، تمہاری ہی خاطر۔ زارا امن کے جانے کے بعد اس کی تصویر سے باتیں کرتی رہی، کتنی ہی دیر وہ اپنی قسمت پر روتی رہی۔ امن جب واپس آیا تب تک وہ سو چکی تھی، وہ خاموشی سے آ کر اپنی جگہ پر لیٹ گیا، زارا کے گال پر اس کی انگلیوں کے نشان جو اسے بے چین کر رہے تھے، اس نے انہیں ہلکے سے چھوا تو زارا نے نیند میں ہی سسکی لی، امن نے فوراً ہاتھ ہٹا لیا۔ زارا نیند سے جاگی تو صبح کے 8 بج رہے تھے، لیکن امن بستر پر موجود نہیں تھا، نہ اسے پتا تھا کہ وہ کہاں ہے یا رات میں واپس بھی آیا یا نہیں۔ وہ پریشان ہو کر اسے ڈھونڈنے کی غرض سے باہر آئی۔ گڈ مارننگ، وہ حال میں آئی تو امن نے کچن سے آواز دے کر اسے متوجہ کیا، اس نے پلٹ کر دیکھا تو امن نے پیاری سی اسمائل دی، زارا بنا کچھ ریلکٹ کے واپس جانے لگی۔ امن جلدی سے اس کے پاس آئی، سوری، وہ اسے باہوں میں لے کر تھوڑی اس کے شولڈر سے ٹکائی، بولا، مجھے تم پر ہاتھ نہیں اٹھانا چاہیے تھا، لیکن میں کیا کروں، تم نے بات ہی ایسی کی کہ مجھے غصہ آ گیا، اس نے چند پل رک کر کہا۔ زارا نے اس کے ہاتھ ہٹاتے ہوئے خود کو آزاد کیا۔ سوری نا، امن اب کے سامنے آ کر کان پکڑتے ہوئے بولا، میں اب بھی وہی بات کروں گی جو کل تھی، اسی لیے بہتر ہے تم مجھ سے بات ہی نہ کرو، زارا نے اس کی جانب دیکھے بغیر کہا۔ گڈ آئیڈیا، بات نہیں کرتے ہیں لیکن کھانا تو کھا سکتے ہیں نا، چلو، میں نے اپنی بیوی جان کو منانے کے لیے اپنے ہاتھوں سے ناشتہ بنایا ہے اور اب اپنے ہاتھوں سے ہی کھلاؤں گا بھی۔ امن اس کی بات پر غصہ ہونے کی بجائے اس کا ہاتھ تھام کر ٹیبل تک لاتے ہوئے بولا کہ تھوڑا سا زہر بھی ملا دو تاکہ میں مر سکوں، اس نے جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑا کر کہا۔ کیا اتنی نفرت کرتی ہو
मुझसे। वो उसे देखकर संजीदगी से बोला, हाँ यही समझ लो। वो रुख दूसरी जानिब करके बोली, तब तो मुझे अफसोस रहेगा आका, तुम्हें सारी जिंदगी मुझे बर्दाश्त करना है। अमन ने गुस्से से कहा और टेबल पर रखी नाशते की प्लेट को जो उसने खुद बनाया था जोरदार हाथ मारकर जमीन पर फेंका। ज़ारा ने घबरा के पलट कर देखा। उसका हाथ किसी चीज से टकराने पर जख्मी हो गया था। अमन। ज़ारा उसका हाथ जख्मी देखकर जल्दी से आगे बढ़ी और हाथ पर अपना दुपट्टा रखकर खून रोकने की कोशिश करने लगी। अमन उसे संजीदगी से देखने लगा कि अभी जो नफरत की बात कर रही थी वो एक जख्म पर तड़प उठी थी। अगर इतनी नफरत करती हो तो मेरी तकलीफ से इतना फर्क क्यों पड़ता है तुम्हें? अमन ने उसे देखते हुए कहा। ज़ारा ने इसकी जानिब देखा, लेकिन ज्यादा देर उसकी आंखों का सामना नहीं कर पाई, वरना शायद वो हार जाती, इसलिए सर झुका गई। ज़ारा, तुम समझ क्यों नहीं रही हो? तो जो तुम चाहती हो वो नहीं हो सकता। तुम्हें नहीं पता तुम्हारे लिए ये बात करना भी कितना बड़ा गुनाह है। अमन ने एक बार फिर उसे समझाने की कोशिश की। सारी जिंदगी समझौता करके कौन सा सवाब कमा लेना है? वो उसकी जानिब देखकर बोली और दुपट्टा को इसके हाथ पर लपेटकर वहां से चली गई। आज सूफी और अदनान का निकाह था, लेकिन वहां कोई नहीं था। ना कोई मेहमान, ना कोई सजावट, ना खुशी। हर लड़की के लिए उसके निकाह का दिन सबसे अहम होता है, लेकिन इसकी जिंदगी में तो सब कुछ वो हो रहा था जो कोई लड़की कभी नहीं चाहती। वो मजबूर थी अदनान से निकाह के लिए। अदनान को अपने के का अफसोस तक नहीं था, ना इसे सूफी से शादी की कोई खुशी थी। वो बस फार मिली ये सब कर रहा था, और इसके इसी रवैये ने सूफी के दिल में इसकी नफरत को मजीद बढ़ा दिया था। अमन नहीं आया। फरह ने ज़ारा को अकेले आते देखकर कहा। नहीं, उसने मुख्तसरन जवाब दिया। तुमने उसे कहा? नहीं, चलने को आपने कहा ना। उसे नहीं आना था, इसलिए नहीं आया। वो बेनियाजी से बोली। वो उन्हें कैसे बताती कि पिछले 2 दिन से उनके दरमियान बात नहीं, सिर्फ झगड़ा हुआ है। लेकिन तुम्हें इसे मनाना चाहिए था ना। आज उसके भाई का निकाह है और वही मौजूद नहीं है। फरहा ने उसे तनबीह करते हुए कहा, तो वो चुप हो गई। अब तो तुम खुश हो ना? अदनान ने सूफी के पास हुए कहा। यह मेरी जिंदगी का सबसे बुरा दिन है। ए, सूफी ने दांत पीस कर कहा, तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है? अब क्यों ऐसी बातें कर रही हो? अब तो निकाह भी कर चुका हूँ तुमसे, अदनान ने जताते हुए कहा, जिस पर सूफी ने उसे अफसोस व हैरानी से देखा। तुम्हें क्या लगता है मैंने तुम्हें माफ कर दिया? जिस इंसान को अपनी गलतियों का एहसास तक नहीं, वो इंसान हो ही नहीं सकता। तुमने निकाह करके मुझ पर कोई एहसान नहीं किया है, इसलिए जिताओ मत। और एक बात याद रखना, मेरी नफरत जिंदगी भर कम नहीं होगी, सूफी ने नफरत से कहा और वहां चली गई। ज़ारा। अमन ने उसे जगाने के लिए उसका हाथ थामते हुए उसे आवाज दी। ज़ारा का बदन बुखार से तप रहा था। तो तुम्हें तो बहुत तेज बुखार है। अमन ने इसकी पेशानी पर हाथ रखते हुए कहा कि तुम्हें मेरी परवाह करने की कोई जरूरत नहीं है, मुझे मेरे हाल पर छोड़ दो। ज़ारा ने इसका हाथ हटाया और खुद उठकर बैठ गई। ये पागलपन कब तक चलेगा? अमन ने गुस्से से कहा। जब तक तुम मेरी बात नहीं मानोगे। तुम्हें क्या लगता है तुम सही हो? मुझे नहीं पता ना, मुझे कोई परवाह है, पर बस मैं तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहती, मुझे ज़ारम चाहिए। ज़ारा ने इसकी जानिब देखकर सख्ती से कहा, अल्लाह की कसम, उसका नाम तुम्हारे मुंह से सुनकर मेरा खून खौलता है, मगर मैं मजबूर हूँ नल्ला के तुम्हारी जान नहीं ले सकता। वो दांत पीस कर बोला, अगर उतनी ही परवाह है ना मेरी तो मुझे आज़ाद कर दो, मुझे मेरी ज़िंदगी मेरी खुशी से जीने दो, मैं तुम्हारे साथ कभी खुश नहीं रह सकती। वो नागवारी दिखाते हुए बोली, ठीक है, मैं तैयार हूँ एक बार फिर तुम्हारी बेवकूफ़ी, मैं तुम्हारा साथ देने के लिए, लेकिन मेरी एक शर्त है। अमन ने संजीदगी से कहा। शर्त? ज़ारा ने उसे सवाल हंजरों से देखा। तो तुम्हें लगता है ना कि ज़ारम गलत नहीं है? वो तुमसे मोहब्बत करता है। कह तो जाओ और उसे जाकर कहो कि पहले अपनी सारी प्रॉपर्टी तुम्हारे नाम कर दे। अगर वो ऐसा करता है तो मान जाऊंगा तुम्हारी बात। अमन ने कुछ देर रुक कर कहा, तो तुम तलाक दे दोगे मुझे? वो बेयकीनी से पूछने लगी। अमन उसे अफसोस भरी नजरों से देखते हुए वहां से उठ गया। फ्रेश होकर बाहर आओ, वो कहता हुआ रूम से निकल गया और ज़ारा चेहरा दोनों हाथों में छिपा कर रुदी। अदनान को बाहर लॉन में आते देख सूफी फौरन उठकर अंदर जाने लगी। अदनान ने इसकी कलाई पकड़कर उसे रोका। वो गुस्से से इसकी जानिब देखने लगी। एक वक्त में हम इतने करीब थे और आज हमारे दरमियान उतनी दूरियां हो चुकी है, यकीन नहीं होता। वो संजीदगी से बोला और इसका हाथ छोड़ दिया। ये दूरी तो उसी दिन आ गई थी जब तुमने जुर्म का रास्ता चुना था। डायल करी, इस रास्ते ने तुम्हें बदला ही नहीं बल्कि तुम्हारे अंदर के इंसान को भी खत्म कर दिया, सूफी ने उसे देखते हुए कहा। वो चुप रहा तो सूफी अंदर जाने लगी कि सूफी। अदनान ने उसे रोका। अब तो वो रास्ता छोड़ चुका हूँ, अब तो तुम्हारा राज बन चुका हूँ, तो अब क्यों इतनी नफरत कर रही हो मुझसे? वो उसे सवालिया नजरों से देखते हुए बोला, तुम झूठ बोल रहे हो। अगर ऐसा होता तो तुम्हें अपनी गलतियों का एहसास होता, तुम्हें एहसास होता कि तुम्हारी वजह से क्या क्या हुआ है, तो तुम्हारी वजह से ये घर बिखर चुका है। अमन और अम्मी के दरमियान दूरियां उचक्की है,
दोनों अपनी जगह जगह मजबूर होकर एक दूसरे के खिलाफ हो गए। तुम्हारी वजह से मेरी जिंदगी में वो सब हुआ जो नहीं होना चाहिए था। हम दोनों के दरमियान नफरत की दीवार बन चुकी है तुम्हारी वजह से। क्या तुम्हें एहसास है इन सब बातों का? सूफी ने उसे आईना दिखाते हुए कहा और इससे जवाब तलब नजरों से देखा। तब सूफी ने नफी में सर हिला दिया। तुम्हारा दिल इतना मुर्दा हो चुका कि तुम्हें ना अपने भाई के जाने से कोई फर्क पड़ा, ना ही अपनी अम्मी के आंसुओं से। अगर तुम्हें एहसास होता ना तो एक बार उनसे माफी जरूर मांगते। तुम मेरे राग नहीं हो, सूफी ने उसे एहसास दिलाते हुए कहा। तो वो पूर सोच नितरों से उसे देखने लगा। भैया, अमन जैसे कि स्टूडियो के बाहर निकला। अमन की आवाज सुनाई दी। वो उसे देखकर खुश होते हुए उसके पास आया और इससे गले मिला। क्या हुआ भैया, आपने हमें यूं अचानक बुलाया? सब ठीक तो है ना? अनवर ने परेशानी से पूछा। अमन ने उसे किसी काम का कहकर फौरी तौर पर आने को कहा था। तुम क्या गए? मेरा गुड लक ही चला गया। सब कुछ उल्टा सीधा हो रहा है, इसलिए मैंने तुम्हें बुलाया। और अब मैंने सोच लिया है कि मैं तुम्हें कहीं नहीं जाने दूंगा। अपना घर जमाई बनाकर रखूंगा। अमन ने मुस्कुराते हुए कहा। लेकिन भैया, आपकी तो कोई बहन भी नहीं है, फिर आप हमें घर जमाई कैसे बनाएंगे? अनवर ने मामू मैयत से पूछा। यार, शिजा भी तो मेरी बहन ही है, वो धीरे से बोला। तो अनवर शर्माते हुए हंस दिया। क्या भैया, आप भी? वो क्यों हमसे शादी करेंगी? वो शर्माते हुए बोला। शर्माओ मत, चलो, एक बहुत जरूरी काम है, अमन ने हंसते हुए कहा। अमन जारा को आते देखकर बाहर जाने के लिए उठ गया। वो नहीं चाहता था कि फिर से इसके और जारा के दरमियान वही बात हो और इसकी टेंशन बढ़े। वो उठकर जाने लगा तो जारा ने इसके पास आकर कुछ पेपर्स उसकी जानिब बढ़ाई किया है। ये अमन ने पेपर्स लेते हुए पूछा। वही जो तुम चाहते थे। जारम ने अपनी सारी प्रॉपर्टी मेरे नाम कर दी है, तो तुम्हारे शर्त के मुताबिक अब तुम्हारी बारी है। ये कैसे हो सकता है? अमन ने पेपर्स को जांचते हुए खुद कलामी के अंदाज में कहा। तो जारम ने मुझसे कहा कि ये सब दौलत उनके लिए कुछ भी नहीं है। जितना वो मुझसे प्यार करते हैं उसके लिए सारी दुनिया भी छोड़ सकते हैं, जारा ने जिस लहजे में कहा। इस पर अमन ने उसे हैरत से देखा कि इसकी इस फजूल बकवास पर तुम्हें यकीन होगा, मुझे नहीं। वो पेपर्स वापस उसके हाथ में थमाते हुए बोला। यकीन हो या ना हो, लेकिन जो तुम चाहते थे कि वो उन्होंने कर दिया है। अब तुम्हारी बारी है, अपना कहा वो पूरा करो। ये पेपर्स, उसने टेबल से दूसरे पेपर्स उठा कर देते हुए कहा। अमन ने उसे गुस्से से देखा और बिना कुछ कहे जाने लगा। कहाँ जा रहे हो? अमन जारा ने इसका बाजू पकड़ते हुए हैरत से कहा। हाथ छोड़ो, मेरा तुम्हारी अकल पर पत्थर पड़े हैं, लेकिन मैं इतना बेवकूफ नहीं हूँ। ठीक है, जो तुम कहूंगी मान लूंगा, अमन ने झटके से पीछे होते हुए कहा। तुम ऐसा नहीं कर सकते, मैंने तुम्हारी शर्त पूरी की है। अजबी, अब तुम्हें भी मेरी बात माननी होगी। वो उसके मुकाबले आकर बेजारी से बोली। मेरी जो मर्जी होगी मैं वो करूंगा, अमन ने गुस्से से दांत पीस कर कहा और पलट कर जाने लगा। रुक जाओ अमन, तुमने मुझसे वादा किया था और मैंने तुम पर भरोसा किया। मेरा भरोसा तोड़ने का तुम्हें कोई हक नहीं है। वो दरवाजे के सामने आकर उसकी शर्ट को मुट्ठी में जकड़ते हुए बोली। अमन ने उसे देखते हुए उसका हाथ शर्ट से हटाया। एक बात याद रखना कि मैं तुम्हारा शौहर हूँ और मुझे हक है ताकि जब तुम गलती करो मैं तुम्हें रोकूं। मुझे हक है कि मैं तुम्हें किसी के फरेब में आने से बचाओ। वो उसे गुस्से से देखते हुए बोला। अमन तुम। जारा ने आवाज ऊंची करके कुछ कहना चाहा, लेकिन अचानक अमन ने उसे जोर से धक्का देकर दरवाजे से लगा दिया और खुद उसके करीब हुआ। और मुझे हक है, मैं लग डराने, मैं वक्त आने पर तुम्हारी बोलती बंद करूं। वो उसके बालों को गिरफ्त में लेते हुए उसका चेहरा करीब करके बोला और उसके चेहरे पर झुकते हुए अपने होंठों से उसके लबों को सख्ती से बंद कर दिया। जारा को इसकी बिल्कुल उम्मीद नहीं थी। वो शाक होकर रह गई, लेकिन जब उसकी सांस रुकने लगी तो उसने दोनों हाथों से उसे पीछे करना चाहा, लेकिन अमन ने अपने एक हाथ से ही उसके दोनों हाथों को रोके रखा। आखिर उसे बताना था ताकि वो उसकी बोलती बंद कर सकता है। और जब उसने अच्छी तरह बता दिया तो उसके लबों को आजाद करके पीछे हुआ। वो तेज सांसें लेती हुई उसे हैरत से देखने लगी। अमन ने उसे सामने से हटाया और दरवाजा खोलकर बाहर निकल गया। जारा ने कई बार जारम की कॉल काट कर उसे इग्नोर करना चाहा, लेकिन मुसलसल बजती बेल ने उसे कॉल लेने पर मजबूर कर दिया। हेलो, उसने झुंझलाकर फोन कान से लगाया। हेलो जारा, ते कैसी हो तुम? जिक्रम ने उसकी नागवारी को मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज करके पूछा। जब मैं आपसे बात नहीं करना चाहती तो आप क्यों मुझे बार बार फोन करके तंग कर रहे हैं? जारा ने बजाय जवाब देने की बेजारी से कहा। पहले ही वो अमन के रवैये को लेकर कल रात से परेशान थी और वो रात से न घर आया था न कोई कॉल की थी। तो ऊपर से जारम के फोन ने उसे और बदमजा कर दिया। मैं सिर्फ ये जानना चाहता हूँ कि अमन ने क्या कहा। क्या उसने तलाक के कागजात हर दस्तखत कर दिए? जारम ने बेचैनी से पूछा। जारा ने उसे अमन की शर्त बताई थी तो उसने खुद होकर अगले ही दिन उसे वो पेपर्स तैयार करके दिए थे। जारा को यकीन कि जब तक अमन की शर्त पूरी नहीं होगी वो उसकी बात नहीं मानेगा, और अगर उसने नकली पेपर्स से भी काम लिया
تو امن کو سمجھے میں زیادہ وقت نہیں لگے گا، اس لیے اسے زارم کی بات ماننا صحیح لگا، لیکن اس نے اسی وقت اسے بتا دیا تھا کہ وہ صرف امن سے طلاق چاہتی ہے، لیکن زارم کو دوسرا موقع کبھی نہیں دے گی نہیں۔ اور میری ایک بات آپ غور سے سن لیجئے، میں آپ سے پہلے بھی کہہ چکی ہوں اور اب بھی کہہ رہی ہوں کہ مجھ سے کوئی ایسی ویسی امید مت رکھیے گا، میں امن سے طلاق ضرور لینا چاہتی ہوں میم، لیکن آپ کے لیے نہیں، میری زندگی میں اگر امن نہیں تو کوئی نہیں، آپ تو ہرگز نہیں، اس لیے آپ میرے اس معاملے میں زیادہ دلچسپی نہ لیں تو بہتر ہوگا، آپ کے پیپرز آپ کو واپس مل جائیں گے۔ اس نے اسے اچھی طرح واضح کر کے فون بند کر دیا۔ وہ پھر سے امن کے بارے میں سوچ رہی تھی، پتہ نہیں وہ کہاں تھا۔ ڈور بیل کی آواز پر اس کی جان میں جان آئی اور اس نے جلدی سے دروازہ کھولا، لیکن باہر امن کی بجائے انور کو دیکھ کر چونک گٹ انور بھائی آپ، وہ اسے دیکھ کر حیرت سے بولی، زارا بی بی آپ جلدی سے ہمارے ساتھ چلیے۔ انور نے پریشانی سے کہا، کہاں؟ اور امن کہاں ہے؟ آپ چلیے تو صحیح، ہم آپ کو راستے میں سب بتاتے ہیں۔ کیا؟ انور نے کہا تو وہ بنا کچھ پوچھے دروازہ لاک کر کے باہر نکل گئی۔ انور بھائی اب تو بتائے کیا ہوا؟ انور کے پیچھے پیچھے وہ نیچے تک آئی اور انور نے گاڑی سٹارٹ کی تو بے چینی سے بولی، امن بھیا ہسپتال میں ہے۔ انور نے دھیرے سے جواب دیا، کیا ہوا؟ اسے زارا نے شاک ہو کر پوچھا، کچھ گنڈوں نے ان پر حملہ کر دیا تھا اور ان پر گولی چلائی۔ انور نے مختصر سا جواب دیا۔ زارا بے آواز رو پڑی، پلیز جلدی چلائیں، وہ بے صبری سے بولی۔ اس کا دل کیا کہ کسی بھی طرح پلک جھپکتے ہی امن کے پاس پہنچ جائے۔ زارا انور کے ساتھ اندر آئی تو ڈاکٹر امن کے بازو پر پٹی باندھ رہا تھا۔ وہ بیڈ سے ٹیک لگائے بیٹھا تھا اور اس کی شرٹ آدھی سائڈ سے اتری ہوئی تھی، اس کے سر پر بھی سفید پٹی بندھی ہوئی تھی۔ وہ وہیں دروازے میں رک کر اسے دیکھنے لگی۔ اسے یہاں کیوں لے کر آئی؟ انور امن کی نظر اس پر پڑی تو انور کی جانب دیکھ کر بولا، ہاں مجھے یہاں لے آ کر کیوں آئی؟ اس جیمز بانڈ کو کسی سے کیا لینا دینا، اسے تو بس ہیرو گیری کرنی ہے۔ زارا اپنی ٹینشن کو بھول کر اس کی بات پر بھڑکتے ہوئے اس کے پاس آئی، دیکھا مجھے پتا تھا ڈرامہ شروع ہو گیا، امن نے آہ بھرتے ہوئے کہا، کیا ضرورت ہے ہیرو بننے کی؟ جب دیکھو بیکار لوگوں سے الجھتے رہتے ہو، دیکھو کیا ہو گیا، کچھ ہو جاتا تمہیں تو؟ وہ اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے بولی، اچھا ہے نہ مر جاتا تو تمہارے سارے مسئلے ختم ہو جاتے۔ امن نے سنجیدگی سے کہا، اب بکواس مت کرو ورنہ اپنے ہاتھوں سے مار کر سارے مسئلے ختم کر دوں گی، زارا نے چڑ کر کہا۔ امن نے تعصب سے سر ہلا دیا، ڈاکٹر بھی ان کی نوک جھوک پر ہنس رہا تھا۔ آپ کی وائف بھی ایسی ہے کیا ڈاکٹر؟ امن نے سنجیدگی سے سوال کیا، جس پر ڈاکٹر صرف ہنس دیا، جبکہ زارا نے اسے کھا جانے والی نظروں سے دیکھا۔ فکر کی بات نہیں ہے، بیٹا گولی چھو کر گزر گئی، زخم بہت جلد بھر جائے گا، ڈاکٹر نے زارا کو تسلی دیتے ہوئے کہا اور خود باہر چلے گئے۔ زارا آ کر بیڈ پر اس کے قریب بیٹھ گئی اور اسے خاموشی سے دیکھنے لگی۔ یہ زخم تو بھر ہی جائے گا، لیکن اور بھی بہت سارے زخم ہیں جو کسی دوائی سے بھی نہیں بھر سکتے۔ امن اسے خاموش دیکھ کر سنجیدگی سے بولا اور اسے دیکھنے لگا، تبھی عدنان وہاں آیا تو اسے دیکھ کر زارا فوراً اٹھ گئی، بھائی آپ ٹھیک تو ہے نا؟ عدنان اس کے پاس بیٹھتے ہوئے بولا۔ امن نے نظروں دوسری جانب کر لی، انور ڈاکٹر سے پوچھو گھر کب جا سکتے ہیں، مجھے یہاں بہت بور لگ رہا ہے۔ امن نے اسے اگنور کر کے نارمل انداز میں انور کو مخاطب کیا، بھائی پلیز مجھے ایسے نظر انداز مت کیجیے، میں جانتا ہوں آپ مجھ سے ناراض ہیں، لیکن آج میں آپ کی ناراضگی دور کرنے آیا ہوں، آپ کو گھر لے جانے آیا ہوں، عدنان نے کہا تو امن نے اس کی جانب دیکھا لیکن کچھ کہا نہیں۔ میں بھول گیا تھا، آپ سب کا پیار میں راستہ بھٹک گیا تھا، دولت اور شہرت کی چمک نے میری آنکھوں پر پردہ ڈال دیا تھا، نہ مجھے کسی کا درد دکھائی دیا، نہ کسی کا خون، مجھے کبھی احساس نہیں ہوا کہ میں غلط راستے ہوں۔ آپ نے اور امی نے آج تک میرے لیے جو کچھ کیا وہ سب فراموش کر بیٹھا میں، یہ جانتے ہوئے کہ میرا بھائی ایک ایماندار اور سچا انسان ہے۔ میں نے برائی اور جھوٹ کو چنا بنا یہ سوچے کہ میں میرے اپنوں کو تکلیف دے رہا ہوں۔ اس کھوکھلے مستقبل کے آگے مجھے صوفی کی محبت اس کی بے بسی تک بھول گئی، اسے دربدر بدنام ہونے کے لیے چھوڑ دیا۔ میں نے میرے گناہوں میں سب سے بڑا گناہ وہ ہے جو میں نے آپ کو عوامی کو الگ کر کے کیا ہے، لیکن اب میں اپنے سارے گناہوں کا مداوع کرنا چاہتا ہوں۔ پلیز بھائی ایک موقع دے دیجئے مجھے، میں میرے ساتھ گھر چلیے، میں آپ کو امی کو ایک ساتھ دیکھنا چاہتا ہوں، اس کے بعد جیسا آپ چاہتے ہیں ہاں ویسا ہی کروں گا، میں خود کو پولیس کے حوالے کر دوں گا۔ کہتے کہتے اس کی آنکھیں بھیگ گئی تھی۔ امن نے اس کی باتوں میں سچائی کو، اس کے آنسوں میں پچھتاوا محسوس کیا تھا۔ زارا نے بھی خوش ہو کر دل سے دعا کی کہ اب سب ٹھیک ہو جائے، مجھے معاف کر دیجیے بھائی، پلیز مجھے معاف کر دیجیے۔ امن اب بھی خاموش تھا۔ عدنان روتے ہوئے اس کے گلے لگ گیا، امن نے اسے معاف کرتے ہوئے گلے سے لگا لیا۔ اپنے بھائی کو روتے دیکھ چاہ کر بھی وہ اپنے جذبات پر کنٹرول نہیں رک پایا، جلدی سے اپنی رگڑ کر اسے خود سے الگ کیا اور اس کے گال ہر ہلکی سی چپت لگائی۔ گھر چلیے بھائی، جب سے آپ گھر سے گئے ہیں امی بھی ٹوٹ گئی ہیں، ایک پہلی اور آخری خوشی دینا چاہتا ہوں انہیں۔
عدنان ریکویسٹ کرتے ہوئی بولا۔ امن ہلکا سا مسکرا دیا اور سر اسبات مین ہلا دیا۔ امن کے واپس آنے سے دوبارہ ان کے گھر میں خوشیاں آ گئی تھی۔ اسے گولی لگنے والی بات جان کر سب پریشان ضرور ہوئے تھے، لیکن اس کی واپسی کی خوشی نے اس پریشانی کو کم کر دیا تھا۔ عدنان نے سچے دل سے صرف نسیم سے ہی نہیں بلکہ صوفی سے بھی معافی مانگی تھی، اور صوفی اس کے اس فیصلے پر بہت خوش تھی۔ اس نے امن کو واپس لا کر اور اس کی بات مان کر ان سب کو جو تحفہ دیا تھا، اس کے بعد سب کے دل اس کے لیے نرم ہو چکے تھے۔ اس نے اپنے وعدے کے مطابق اسی دن خود کو پولیس کے حوالے کر دیا تھا اور اپنے سبھی جرم کا اقبال کر لیا تھا۔ ماں ہونے ناطے نسیم اس کے اس فیصلے پر دکھی ضرور ہوئی تھی، لیکن انہیں احساس تھا کہ ان کا بیٹا اپنی غلطی کا مداوع کر رہا ہے۔ امن نے پہلے ہی کمشنر سے بات کر کے انہیں سب بتا دیا تھا، اور انہیں نے اسے یقین دلایا تھا کہ وہ اس کی پوری مدد کرے گے کہ عدنان کو سرکاری گواہ بننے پر کم سے کم سزا ملے۔ ہیلو، وہ سب کے ساتھ بیٹھی تھی۔ جب اس کا فون بجا تو اٹھ کر ایک طرف آ گئی اور فون کان سے لگا لیا۔ کیسی ہو؟ زارم کی آواز سن کر اس کا دماغ خراب ہو گیا۔ میں نے آپ سے کہا تھا نہ مجھے فون مت کیجیے، وہ بمشکل کنٹرول کر کے بولی۔ تمہیں کچھ بتانے کے لیے فون کیا ہے کیا؟ زارا نے بیزاری سے پوچھا۔ آج امن پر جو حملہ ہوا ہے میں نے کروایا ہے، زارم نے آرام سے کہا، لیکن زارا کو بری طرح شاک لگا۔ کیا یہ سب آپ نے کیا؟ ہاں، اور یاد رکھنا وہ گولی اس کے دل میں بھی لگ سکتی تھی، لیکن فی الحال میں بس تمہیں ایک نمونہ دکھانا چاہتا تھا کہ میں کیا کر سکتا ہوں۔ اب سوچ لو، اگر تم نے میری بات نہیں مانی تو اس کا کیا ہوگا؟ 2 دن کا وقت دے رہا ہوں تمہیں بائی۔ زارم نے اسے دھمکی دیتے ہوئے فون بند کر دیا۔ وہ منہ پر ہاتھ رکھ کر صدمے سے رو پڑی۔ نسیم کا تو اسے دیکھ کر دل نہیں بھرا تھا، نہ ہی امن ان کے پاس سے اٹھ کر جانا چاہتا تھا، لیکن انہوں نے آرام کی غرض سے اسے زبردستی اس کے کمرے میں بھیج دیا۔ وہ روم میں آیا تو اس کی نظریں زارا کو تلاش کر رہی تھی، جو کافی دیر سے اسے نظر نہیں آئی تھی، لیکن اب بھی وہ کمرے میں موجود نہیں تھی۔ اس نے ایک گہری سانس لے کر بیڈ پر گرنے والے انداز میں لیٹ گیا۔ زارا فرح کچن میں آئی تو زارا کو وہاں دیکھ کر حیرانی سے بولی۔ زارا نے جلدی سے اپنے آنسو خشک کیے اور پلٹ کر دیکھا۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ امی، میں نے سوچا امن کے لیے کچھ لائٹ سا بنا دوں، اس لیے یہ کھچڑی۔ زارا نے بک سے پڑھ کر امن کے لیے کھچڑی بنائی تھی۔ اس نے پلیٹ آگے کر کے انہیں دکھاتے ہوئے کہا۔ وہ ہلکا سا مسکرائی۔ انہیں بہت خوشی ہوئی کہ اب تک جو کچن کے نام سے دور بھاگتی تھی، آج کیسے بنا کہی اپنے شوہر کے لیے اپنا فرض نبھا رہی ہے۔ امن روم میں ہے، اسے کسی بھی چیز کی ضرورت پڑ سکتی ہے، اس لیے تم اس کے پاس رہو، فرح نے پیار سے اس کے گال پر ہاتھ رکھ کر کہا۔ جی، میں بس جا ہی رہی تھی۔ بہت ہے، وہ اس بات میں سر ہلاتے ہوئی باہر نکل گئی۔ روم میں آ کر اس نے امن کو بستر پر آڑے ترچھے سوئے دیکھا۔ بات تو نہ چاہتے ہوئے بھی مسکرا دی۔ پلیٹ سائڈ پر رکھ کر اس کے پاس آئی، بجائے کچھ کرنے کے وہ اس کے پاس بیٹھتے ہوئے خاموشی سے اسے دیکھنے لگی۔ زارم کی باتیں یاد کر کے اس کی آنکھیں پھر سے برس پڑی۔ اس کی وجہ سے امن تکلیف میں تھا کہ پچھلے کچھ دنوں میں اس نے امن کو کیا کیا دکھ نہیں دیے تھے، یہ زخم بھی اسی کی وجہ سے ملے تھے اسے، مگر اس نے کوئی شکایت نہیں کی تھی۔ وہ اسے دیکھتے ہوئے دل ہی دل میں خود پر پچھتا رہی تھی، تاکہ اس نے طلاق والی بات کی شروعات ہی کیونکہ امن نے چھوٹی آستین والی بلیک رنگ کی ٹی شرٹ پہنی ہوئی تھی، ماتھے اور بازو پر پٹی بندھی ہوئی تھی، اور اس نے ہلکے سے اس کے ماتھے پر بندھی پٹی کو ٹچ کیا۔ امن نے آنکھیں کھول کر اسے دیکھا اور جان بوجھ کر ایسا ری ایکشن دیا جیسے اسے درد ہوا ہو۔ زارا نے گھبرا کر ہاتھ ہٹا لیا۔ کیا ہوا؟ درد ہو رہا ہے؟ وہ پریشان ہو کر بولی۔ ہاں، لیکن یہاں نہیں، امن نے سر کی جانب آنکھیں اٹھا کر اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ وہ اور اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر اپنے دل پر رکھا۔ یہاں؟ اسے سنجیدگی سے دیکھتے ہوئے بولا۔ یہاں کیوں؟ زارا نے حیرانی سے پوچھا۔ تم رو رہی ہو نا، اس لیے، وہ دھیرے سے بولا۔ زارا نے چند پل اسے دیکھتے ہوئے اپنے آنسو صاف کیے اور پھر دوسری جانب دیکھنے لگی۔ میں نے تمہارے لیے کھچڑی بنائی ہے، وہ نارمل ہونے کی کوشش کر کے بات بدلتے ہوئے بولی۔ اس کے انداز پر وہ خود کے جذبات کو بمشکل کنٹرول کر رہی تھی، ورنہ دل تو کر رہا تھا کہ اس کے سینے سے لگ کر دل کا سارا غبار نکال دے۔ لیکن کیوں؟ امن نے کھچڑی کے نام پر منہ بناتے ہوئے پوچھا۔ تاکہ تم جلدی ٹھیک ہو جاؤ، وہ مسکرا کر بولی۔ تم چاہتی ہو میں ٹھیک ہو جاؤں؟ امن نے اسے دیکھتے ہوئے پوچھا تو اس نے سر اسبات میں ہلا دیا۔ تمہیں جو کہوں گا وہ کرو گی؟ امن نے دھیرے سے کہا تو زارا نے پھر سے سر ہلا دیا۔ وہ اٹھ کر بیڈ سے ٹیک لگاتے ہوئے بیٹھ گیا۔ پاس آؤ، اسے دیکھتے ہوئے بولا۔ تو کیوں؟ زارا نے جگتے ہوئے پوچھا۔ تم چاہتی ہو نا میں جلدی ٹھیک ہو جاؤں، تو میں جو کہہ رہا ہوں وہ کروں، میرے پاس آؤ، امن نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیتے ہوئے کہا۔ تو وہ اس کے قریب ہو کر بیٹھ گئی اور پاس امن نے اس کا ہاتھ ہلکے سے کھینچتے ہوئے کہا۔ تو وہ خود بخود اس کے قریب ہو گئی، بھگ گئے، اور پاس امن نے اس کا ہاتھ چھوڑ کر اس کے چہرے پر آئی بالوں کو پیچھے کرتے ہوئے اس کا چہرہ اپنے قریب کیا، اتنے قریب کہ زارا کو اس کے سانسوں کی تپش اپنے چہرے پر محسوس ہونے لگی۔
और इसका हाथ जो उसके बालों से होते हुए अब ज़ारा के गले में था, जिसकी गर्मी से ज़ारा के सारे जिस्म में कपकपी सी महसूस हो रही थी। उसके इतने करीब आने पर ज़ारा की सांस रुकने लगी। उसके पहले के अमन उस थोड़े से फासले को ख़त्म करता, वो जल्दी से इसके गले लग गई। अमन उसकी हरकत पर हल्का सा मुस्कुराया और उसे सख्ती से खुद में भेंच लिया। तुम अगर मेरे करीब हो तो मुझे ठीक होने के लिए किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं। वो उसके बालों पर लब रखने के बाद बोला। ज़ारा खुद को संभालते हुए इससे अलग हुई। मुझे तुम्हारी किसी भी बात से इनकार नहीं है, तुम जो भी चाहो मुझे मंजूर है। वो सीखते हुए बोली, तुम अपनी हर ख्वाहिश पूरी कर लो, लेकिन इसके बाद मुझे तलाक दे दो। इस रिश्ते से खुद भी आज़ाद हो जाओ और मुझे भी आज़ाद कर दो, वो चाहकर भी। ये बात कहते वक्त इससे नजरें नहीं मिला पाई, जबकि अमन को चंद ही पल लगे थे उसकी बात का मतलब समझने में, जिसके बाद वो उसे बेयकीनी से देख रहा था। एपनहेम, तुम इतनी घटिया बात कर भी कैसे सकती हो ज़ारा? वो चंद पल इसकी बात पर हैरान होने के बाद सदमे से बोला, तुम्हें लगता है मैं तुम्हारी बात इसलिए मान रहा क्योंकि तो अमन ने अपनी बात अधूरी छोड़ी आई। कांट बिलीव दिस, तुम्हें लग रहा है अपनी ज़रूरत पूरी करने के बाद मेरा दिल तुमसे भर जाएगा तो मैं तुम्हारी बात से इनकार नहीं करूंगा। ऐसा इंसान समझती हो तुम मुझे? वो कुछ पल रुक कर सोचते हुए बोला, नहीं अमन, तुम मेरे साथ अपने जिस्म का सौदा करना चाहती हो। ज़ारा ने कुछ कहना चाहा तो वो उसकी बात काट कर हैरान नजरों से देखते हुए बोला, नहीं अमन, तुम मुझे गलत समझ रहे हो। मैं ज़ारा को अपनी गलती का एहसास था, लेकिन वो क्या करती सिवाय रोने के। उसने अमन का हाथ पकड़ना चाहा। अमन ने इसका हाथ बुरी तरह झटक दिया। अगर इतना खुद गर्ज होता ना मैं तो ये बहुत पहले कर सकता था। कई रातें ऐसी गुजरी जब अपना शौहर होने का हक वसूल सकता था, और इसके लिए मुझे ना तुम्हारी कोई शर्त मानने की जरूरत थी और ना तुमसे कोई सौदा करने की। अमन ने सुर्ख होती आंखों से उसे घूरते हुए कहा। ज़ारा सर झुकाई खामोश बैठी रही। अब तो तुम्हें छूने को भी डर लग रहा है, वो उसे देखते हुए बोला। ज़ारा ने तड़प कर उसे देखा। वो बेड से उतरकर अपना होपरी शर्ट पहनने लगा। अमन, ज़ारा जल्दी से उठकर उसके पास आई। खबरदार जो मेरा नाम भी लिया, तुम्हें बर्दाश्त नहीं करूंगा। तुम्हें कोई हक नहीं है मेरा नाम भी लेने का। तुम इस दो कौड़ी के शख्स के लिए मेरे साथ सौदा कर रही हो, मेरे कैरेक्टर को परखना चाहती हो तुम। बारे खमगी तो सुनो, तुम्हें छूना तो दूर, जिंदगी भर तुम्हें नजर उठाकर देखूंगा भी नहीं। ना शौहर होने का हक मांगूंगा, ना तुम्हारे साथ कोई जबरदस्ती करूंगा, लेकिन तुम्हें इस रिश्ते से मरते दम तक आजाद नहीं करूंगा। जो कर सकती हो कर लो। वो उसे गुस्से से वार्न करते हुए बोला, क्या मिल जाएगा तुम्हें ये सब करके? तुम्हें क्यों मेरी हर बात गलत लगती है? और तुम्हें क्यों समझ नहीं आती कि तुम जो चाहती हो वो कभी नहीं होगा? वो कभी नहीं होगा। वो दांत पीस कर बोला, क्यों नहीं होगा? समझौते पर जिंदगी नहीं गुजरती अमन। अगर किसी रिश्ते में मोहब्बत नहीं है तो वो बस एक बोझ बनकर रह जाता है। तुम क्यों जिंदगी भर इस बोझ को ढोना चाहते हो? प्यार है ज़ारा, बहुत प्यार है, तो तुम्हें क्यों नजर नहीं आ रहा? इसकी बात पर अमन ने अफसोस से कहा, नहीं अमन, प्यार नहीं है, ये रिश्ता मजबूरी है, खुशी नहीं है। तुमने मेरे लिए ये कदम उठाया था और मैं नहीं चाहता कि तुम इस जबरदस्ती के रिश्ते को निभाते रहो। मैं चाहती हूँ तो तुम अपनी जिंदगी अपनी खुशी से, अपनी मर्जी से गुजारो। उसने पूरी सच्चाई से असल वजह उसके सामने बयां कर दी। मेरी खुशी की बात कर रही हो और इतना नहीं समझ सकती कि मेरी खुशी तुम हो? अगर तुमसे प्यार नहीं करता तो क्यों शादी करता? क्यों तुम्हारी बात मानने से इनकार करता? तुम्हें मेरा प्यार क्यों नहीं समझ आ रहा? अमन ने अफसोस और हैरत से कहा, अगर प्यार करते हो तो एक आखिरी बात भी मान लो ना अमन, इसके बाद कभी कुछ नहीं मांगूंगी तुमसे। वो रिक्वेस्ट करते हुए बोली, भाड़ में जाओ तुम और तुम्हारी बात। अमन ने इसकी अकल पर मातम करते हुए गुस्से से कहा और रूम के बाहर निकल गया। वो जल्दी से इसके पीछे आई ताकि उसे बाहर जाने से रोक सके और ज़ारम के बारे में बता सके, क्योंकि अब कोई रास्ता नहीं था। अमन प्लीज मेरी बात सुनो। वो उसे रोकने के लिए उसके सामने आ गई। अमन ने उसे धक्का देकर रास्ते से हटाया। वो लड़खड़ा कर गिरते गिरते बची। नसीम ने और फरह ने शोर की आवाज पर देखा तो अमन की हरकत देखकर दोनों बेहद हैरान हुई। अमन वो सीढ़ियां उतरकर सबको इग्नोर करता बाहर जाने लगा। नसीम ने उसे गुस्से से पुकारा तो रुक गया। क्या हरकत थी ये? शर्म आनी चाहिए तुम्हें। वो ज़ारा की जानिब इशारा करते हुए बोली, शर्म मुझे नहीं, उसे आनी चाहिए। आपकी बच्ची से पूछिए क्या किया उसने? तलाक ऐसे मांग रही है जैसे लॉलीपॉप। लेकिन मुझे भी जिद्दी लोगों को सबक सिखाना आता है। नसीम की बात पर वो उन्हें हकीकत से वाकिफ कराते हुए बोला। नसीम और फरह दोनों बेयकीनी से उसे देखने लगी। क्या ज़ारा, ये अमन क्या कह रहा है? नसीम ने हैरत से ज़ारा की जानिब देखा तो वो शर्मिंदगी से सर झुका गई। नसीम को इससे मजीद पूछने की जरूरत महसूस नहीं हुई। अमन ने उन्हें हैरान परेशान देखा। अरे
लेकिन बिना कुछ कहे बाहर को निकल गया। अमन रुक जाओ, मेरी बात सुनो। ज़ारा ने बाहर निकलकर उसे रोकने की कोशिश की, लेकिन वो बिजली की तेजी से गाड़ी स्टार्ट करके उसकी नज़रों से ओझल हो गया। वो मेरे कदमों से वापस आ गई, मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी, ज़ारा, नसीम ने दुख और खफकी से कहा। वो कुछ सफाई देती इसके पहले ही वहां से चली गई। अम्मी, वो जल्दी से फरहा के पास आई। ये तुमने ठीक नहीं किया ज़ारा। ने मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगी, फरहा ने गुस्से से कहा और उसे अकेला छोड़कर वहां से चली गई। वो बाहर लॉन में खड़ी मुसलसल एक ही नुक्ता पर नजरें जमा हुई थी। अमन पिछले 4 दिन से ना घर आया था, ना इससे फोन पर बात हुई थी। वो उसे लिए फिक्रमंद भी थी और उदास भी। ज़ारा, नसीम ने उसे बाहर देखा तो आवाज दी, पर इसका ध्यान कहीं और था, इसलिए उनकी आवाज वो सुन नहीं पाई। नसीम बेगम खुद वहां आ गई। इतनी ठंड है बाहर, अंदर चलो। नसीम बेगम ने इसके कंधे पर हाथ कर उसे अपनी जानिब मुतवज्जा किया। उसने उनकी जानिब देखा, फिर दोबारा से सामने देखने लगी। खौफ, खुद को तकलीफ देने से चीजें कभी ठीक नहीं होती बेटा, उन्होंने उसे समझाते हुए कहा। बड़ी अम्मी, मैं तो बस सब ठीक ही करना चाहती थी। तो उसने हर बार मेरे लिए कितना कुछ किया है, और एक दिन आपकी बात मानकर मुझसे शादी भी कर ली। मैं बहुत गिल्टी फील करती थी, इस गिल्ट को कम करना चाहती थी। मुझे नहीं पता था कि वो क्या सोचता है, क्या चाहता है, मुझे नहीं पता था कि बात इतनी बढ़ जाएगी। वो उनकी जानिब रुक करके बोली, तुम्हारी गलती सिर्फ इतनी सी है कि तुम उसे समझ नहीं पाई। अगर तुम समझ जाती कि वो तुम्हें कितना चाहता है तो ये गलत फहमी कभी पैदा ही नहीं होता। अमन के दिल में अपने हर रिश्ते के लिए बेहद मोहब्बत है, लेकिन वो इस मोहब्बत को जाहिर नहीं करता। वो उसे निभाता है लेकिन जताता नहीं, बस उसके हर अमल से इसकी मोहब्बत झलकती है भरी, जिसे तुम समझ नहीं पाई। और आज से नहीं, हमेशा से ही उसे तुमसे मोहब्बत थी, इसलिए वो तुम्हें बस खुश देखना चाहता था। उसने तुमसे शादी से इनकार भी इसीलिए किया था, तकीवन का वो तुम्हारी खुशी की राह में रुकावट नहीं बनना चाहता था। उस वक्त तो मुझे भी बहुत हैरानी हुई थी, लेकिन जब मैंने ज़ारम से रिश्ते की बात पर तुम्हारी खुशी देखी तो मैं समझ गई थी कि उसने ऐसा क्यों किया। ज़ारा उन्हें बहुत गौर से सुन रही थी। मैं मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई बड़ी अम्मी, मैंने उसका बहुत दिल दुखाया। उसने मुझे एक नहीं बल्कि बहुत सारे मौका दिए, लाख समझाया, लेकिन मैंने एक नहीं सुनी। और अब जब मुझे समझ आया तो पता नहीं वो कहाँ है। मैं उसे सॉरी तक नहीं कह सकती बड़ी अम्मी, बताए ना कहाँ है वो, कैसा है। उसने उनके हाथ अपने हाथों में लेकर बेताबी से पूछा, जहाँ भी है पर बिल्कुल ठीक है और बहुत जल्द वापस आएगा। आपकी बात हुई इससे? क्या कहा उसने, कब आएगा? वो बेचैनी से बोली, पहले तुम अंदर चलो, मैं सब बताती हूँ। उनके कहने पर वो उनके साथ अंदर आ गई। वेलकम, मुझे उम्मीद थी कि तुम आओगे। अमन ने ज़ारम को मिलने एक अनजानी जगह बुलाया था और वो वक्त से पहले वहां हाजिर था। हाँ, तुमसे सौदा जो करना है, अपने डैड की रिहाई का, ज़ारम ने अमन के मुकाबिल चेयर पर बैठते हुए कहा। ऑफिस नुमा कमरा था। जहान बड़ी सी टेबल के दूसरी जानिब अमन किसी से टेक लगाए बैठा था। तो सबसे पहले तो ये जो तोहफा मुझे तुम्हारी तरफ से मिला है, इसके लिए शुक्रिया। अमन ने अपने बाजू पर बंधी पट्टी की जानिब इशारा करके मुस्कुराते हुए कहा, जिस पर ज़ारम के चेहरे पर फखरिया मुस्कुराहट उभरी। लेकिन एक बात माननी पड़ेगी, पहली बार मेरी सोच इतनी गलत साबित हुई। शुरू से ही मुझे ये लगा कि तुम अपने बाप के गैर कानूनी कामों में शामिल नहीं हो, बल्कि शायद उसके बारे में जानते भी नहीं होगे। लेकिन यार, तुम तो अपने बाप से भी ज्यादा कमीने निकले। मुझसे लड़ने के लिए ज़ारा का इस्तेमाल किया, अमन ने हैरत जाहिर करते हुए कहा। बाल डगे, जिसे ज़ारम ने अपनी तारीफ समझकर मुस्कुराया। तुम्हें क्या लगा कि मुझे अचानक से एक मामूली सी लड़की से ऐसी तूफानी किस्म की मोहब्बत हो गई शाम कि मैं इससे शादी के लिए भी तैयार हो गया, बिना उसकी क्लास, उसका स्टैंडर्ड देखे उसका दीवाना हो गया। मैं इतना बेवकूफ़ इंसान नहीं हूँ। मेरे पीछे जो लड़कियां दिन रात मुझे इम्प्रेस करने के लिए घूमती है ना, मैं कभी उन्हें घास नहीं डालता, और इस लड़की जिसे मैं जानता तक नहीं, उसके इश्क में पागल हो जाऊंगा। नेवर, ये तो बस एक प्लान था। जब पता चला कि वो तुम्हारी सो कोल्ड कजिन तुम्हें बहुत अजीज है, जो मेरी दीवानी बनी हुई थी, तो सोचा क्यों ना उसकी दीवानगी का फायदा उठाया जाए। वो कुर्सी पर झूलते हुए एक अदा से उसे बताने लगा, जिस पर अमन की मुस्कुराहट संजीदगी में बदल गई और वो उसे गौर से सुनने लगा। मुझे बहुत पहले ही पता चल गया था तो कि तुम मेरे डैड को टारगेट कर रहे हो, सेक्रेटली उनके खिलाफ सबूत इकट्ठा कर रहे हो। बस एक गलत फहमी हो गई थी कि वो चिप तुम्हें मिल चुकी है, जिसमें मेरे और मेरे डैड के खिलाफ सारे सबूत पहले से इकट्ठा किए हुए थे। डैड तो ये काम बहुत पहले मुझे सौंप चुके हैं और उनके इस कारोबार को इस शहर से निकालकर दूसरे शहरों और फिर मुल्कों तक पहुंचाने का क्रेडिट सिर्फ मुझे जाता है। मुझे लगा शायद वो चिप तुम्हें मिल चुकी है और मैं तुमसे वो हासिल करना चाहता था ज़ारा के जरिए, और मैंने पहली कोशिश की।
اپنے برتھ ڈے کا بہانہ بنا کر اسے بلایا تاکہ وہاں اسے بے عزت کر کے اس کے ویڈیو بنا سکوں اور تمہیں بلیک میل کر سکوں۔ لیکن زارم نے ایک گہری سانس لی۔ امن اس کی کسی بات پر حیران نہیں ہو رہا تھا، لیکن اس دن والی بات یاد آنے پر اس کے چہرے پر غصے سے آثار صاف واضح تھے۔ تم سپر مین بن کر پہنچ گئے، اپنی ہیروئن کی عزت بچانے میرے سارے پلین پر پانی پھیر دیا۔ اس وقت تم پر اتنا غصہ آیا کہ سوچا تمہیں جان سے مار دوں، لیکن میں غصے سے نہیں عقل سے کام کرتا ہوں۔ مجھے کسی بھی طرح تم سے وہ ثبوت نکالنے تھے، اس لیے مجھے مجبورہ زارا سے معافی مانگنی پڑی، اس کے آگے اچھائی کا ناٹک کرنا پڑا تاکہ وہ دوبارہ مجھ پر یقین کر لے، اور اس بے وقوف لڑکی نے میرے ناٹک پر یقین بھی کر لیا۔ تو سو فنی، وہ طنزیہ ہنستے ہوئے بولا، جبکہ امن اسے سنجیدگی سے دیکھ رہا تھا۔ میں جان بوجھ کر نکاح والے دن وہاں نہیں آیا، سوچا تھا باج کریں کہ جب نکاح کے لیے نہیں پہنچوں گا تب تم لوگ میرے پاس آؤ گے، میری منتیں کرو گے، مجھ سے ریکویسٹ کرو گے، اور تب میں تمہارے سامنے یہ شرط رکھوں گا کہ پہلے میرے حوالے ثبوت کرو، اس کے بعد میں نکاح کروں گا۔ لیکن ایک بار پھر تم نے میرے پلان کو خاک کر دیا، خود زارا سے نکاح کر کے میری شروع سے لے کر آخری تک کی پلاننگ کو برباد کر دیا۔ تمہاری وجہ سے میرے ڈیڈ جیل چلے گئے، اور جب اس کیس میں میرا نام نہیں آیا تب مجھے احساس ہوا کہ وہ چپ تمہیں نہیں ملی ہے، نہایت، کیونکہ اگر وہ تمہارے پاس ہوتی تو سب سے پہلے میرا بھید سامنے آتا۔ مجھے خوشی ہوئی اس بات کی کہ میں آزاد ہوں اور تم سے بدلہ لے سکتا ہوں۔ اب کہ اس کے لہجے میں غصہ تھا۔ اتنا سب ہونے کے بعد تم زارا کے ساتھ ہیپی لائف جیو میں یہ کیسے برداشت کر پاتا؟ اس لیے میں نے دوبارہ وہی کیا، زارا کو ایموشنلی بلیک کڈنیپ کا جھوٹ، لیکن جب اس سے بھی کام نہیں بنا تو اس بار تمہارا سہارا لیا میں نے کہ امن نے مجبوری میں شادی کی ہے۔ اس کی خوشی کا سوچو، اس کی زندگی کا سوچو، اور پھر میں کامیاب ہوا، اتنا بھڑکایا اسے کہ وہ مجبور ہو گئی کہ تم سے الگ ہونے پر۔ اور اب اگر تم چاہتے ہو کہ میں زارا کی زندگی سے چلا جاؤں تو تم میرے ڈیڈ کے خلاف اپنا کیس واپس لو، ورنہ زارا کو بھول جاؤ۔ زارم فاتحانہ مسکراہٹ چہرے پر سجائی اسے دھمکاتے ہوئے بولا، سچ یار، مجھے یقین نہیں ہو رہا کہ میں اس قدر غلط تھا۔ مجھے کبھی لگا بھی نہیں کہ تم اندر سے اتنے بڑے فراڈ ہو، مجھے کبھی شک بھی نہیں ہوا تم پر، لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوا، نہ تمہاری اس ہوشیاری کا، نہ تم تو اپنے باپ کو بچا پائی، نہ اپنی جھوٹی شان کو، نہ ہی زارا کو حاصل کر پائی، تو یہ ساری پلاننگ تو فضول ہو گئی، اس کی نار ملی کہی گئی۔ بات پر زارم کے تیور بگڑ گئے۔ تم بھول رہے ہو، زارا اب بھی میرے سائڈ پر، وہ وہی کرے گی جو میں چاہوں گا۔ پاگل، وہ تو میرے پیار میں کچھ بھی کرے گی۔ تم مجھے جان سے مارنے کی دھمکی دو گے تو بیچاری مجبور ہو کر تمہاری بات سنے گی ہی نہ، لیکن وہ تمہاری بات مانے گی یا نہیں یہ ہم اسی سے پوچھ لیتے ہیں نہ، اس نے ہنس کر کہا۔ اس کی آخری بات پر زارم نے اسے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ زارا، امن نے زارم کو دیکھتے ہوئے زارا کو آواز دی۔ اسی پل اندر کی جانب کا ایک دروازہ کھول کر زارا اندر آئی، جیسے دیکھ کر زارم بری طرح شاک ہوا اور اپنی کرسی سے اٹھ گیا۔ زارا اسے نفرت بھری نظروں سے دیکھتے ہوئے آ کر امن کے پاس کھڑی ہو گئی۔ زارم، دا کلیور مین کو بتاؤ کہ تم کس کی سائڈ پر ہو۔ امن اپنی جگہ پہ کھڑے ہو کر بولا، آپ کو شرم آنی چاہیے، آپ انسان نہیں جانور ہیں، بلکہ جانور بھی آپ سے اچھے ہیں۔ میں نے ایک نہیں 2 دفعہ آپ کو معاف کیا، امن کو ناراض کر کے آپ کو موقع دیتی رہی، لیکن آپ نے بدلے میں میرے جذبات سے کھیلنے کی کوشش کی، امن کو ہرٹ کرنے کی کوشش کی، لعنت ہے آپ پر۔ زارا نے غصے سے کہا، زارا یہ جھوٹ، ایک منٹ، ایک اور سرپرائز ہے، تھوڑا سا شاک بچا کے رکھو۔ زارم زارا کی جانب بڑھتے ہوئے اپنے صفائی دینے لگا تو امن نے اس کے سامنے آ کر اسے روکتے ہوئے کہا، انور۔ اس نے انور کو آواز دی تو اسی دروازے سے انور اندر آیا، اس کے ساتھ ہی کمشنر اور 2 پولیس افیسر کو دیکھ کر زارم کو پسینہ آ گیا۔ تم نے خود اپنے سارے گناہ قبول کیے ہیں جو اب ہمارے پاس محفوظ ہے، زارم ملک حسین، تمہیں گرفتار کیا جاتا ہے، کمشنر نے آگے آ کر کہا۔ تہاوف سے اور اپنے دونوں افسروں کو اشارہ کیا، جس پر انہوں نے زارم کو ہتھکڑی لگا کر دونوں جانب سے پکڑتے ہوئے باہر کی جانب دھکیلا۔ میں تجھے چھوڑوں گا نہیں، باہر نکلنے سے پہلے اس نے امن کو خونخوار نظروں سے دیکھتے ہوئے بولا، ہر کوئی یہی کہتا ہے کہ سر میں اکیلا بیچارہ کس کی خواہش پوری کروں گا۔ زارم کے باہر نکلنے پر وہ کمشنر کی جانب دیکھ کر بیچا ریت سے بولا، جس پر انہوں نے زوردار قہقہہ لگایا اور امن سے ہاتھ ملاتے ہوئے باہر نکل گئے۔ امن نے زارا کی جانب کی دیکھا کہ تو اس کی مسکراہٹ تھم گئی اور سنجیدہ ہوتے ہوئے نظریں پھیر کر انور کی جانب دیکھا۔ انور میم صاحب کو واپس ان کے محل چھوڑ دو، امید ہے اب تو انہیں یقین ہو ہی گیا ہوگا کہ کون صحیح ہے اور کون غلط۔ جی بھیا، اس کی بات پر انور نے سر ہلاتے ہوئے کہا۔ زارا چند پل اس کے دیکھنے کا انتظار کیا، لیکن وہ اس کی جانب دیکھنے کی بجائے نظریں پھیرے کھڑے رہا، تو جلا کر اس کا رخ اپنی جانب کرتے ہوئے اس کی شرٹ کو سختی سے پڑھ کر اپنی جانب کھینچا۔ وہ اس کے اوپر ہی گرتا اگر خود کو سنبھال نہیں لیتا۔
اگر آج شام سے پہلے تم گھر نہیں آئی تو اچھا نہیں ہوگا، سمجھے۔ وہ اس کی حرکت پر حیران ہو بھی نہ پایا کیونکہ اس کی دھمکی سن کو حیرانی دوگنی ہو گئی۔ آنکھیں پھاڑے اسے دیکھنے لگا۔ انور خود حیرانی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ زارا نے اسے چند پل گھورتے ہوئے دیکھا یہ اور پھر اس کی شرٹ چھوڑ کر باہر کی جانب نکل گئی۔ وہ سر نفی میں ہلا کر مسکرا دیا۔ واہ بھیا اوروں کے سامنے، شیر بیوی کے سامنے ڈھیر، انور نے طنز کرتے ہوئے کہا۔ شٹ اپ اور جاؤ، امن نے اس کے طنز پر اسے ڈانٹتے ہوئے کہا۔ تو وہ جلدی سے باہر نکل گیا۔ زارا بے چینی سے اس کا انتظار کرتے ہوئے مسلسل اپنی انگلیاں مروڑ رہی تھی۔ شام سے رات ہو گئی تھی اور اب تک وہ نہیں آیا تھا، نہ ہی اس کے فون کا کوئی جواب دے رہا تھا۔ وہ اکیلی ہی باہر کھڑی اس کا انتظار کر رہی تھی۔ وقت گزرنے کے ساتھ اس کی امید دم توڑنے لگی تھی۔ جب رات کا سناٹا زیادہ گہرا ہو گیا، پارو گدے تو وہ ہارے قدموں سے واپس اندر آ گئی اور روم میں آ کر بیڈ پر گرتے ہوئے زار و قطار روتی۔ کچھ ہی دیر میں دروازہ کھلنے کی آواز پر وہ جلدی سے اپنی جگہ سے اٹھی۔ امن کو اندر آتے دیکھ ساکت سی اپنی جگہ کھڑی رہی۔ امن نے اسے سامنے پا کر مصنوعی خفگی سے دیکھتے ہوئے نظریں پھیر لیں۔ زارا جلدی سے آگے بڑھ کر اس کے سینے سے لگ گئی اور اپنے دونوں ہاتھ اس کے گرد مضبوطی سے باندھ دیے، جیسے اب وہ اسے کہیں جانے نہیں دے گی۔ ان چند دنوں میں ہی امن کی کمی اسے کس قدر محسوس ہوئی تھی، وہ اسے بیان کرنے سے قاصر تھی۔ صرف آنسو کے ذریعے وہ کتنی ہی دیر تک اپنے جذبات ظاہر کرتی رہی۔ امن نے بھی اسے نہیں روکا۔ پھر جب دل کا غبار کم ہوا تو اس سے الگ ہوئی، اس سے الگ ہو کر اپنے دونوں کان پکڑتے ہوئے بولی۔ کس لیے؟ امن نے دونوں ہاتھ سینے پر باندھتے ہوئے کہا۔ تمہیں ہرٹ کرنے لیے، تمہیں نہ سمجھنے کے لیے اور اپنی ہر غلطی کے لیے۔ اس کی بات پر امن نے سر اسبات میں ہلاتے ہوئے پور سوچ لہجے میں کہا۔ یو چھٹ بھی اور کچھ امن آئی۔ سوری نا، پلیز ایسے روڈلی بیہیو مت کرو، میں آئندہ کبھی ایسی غلطی نہیں کروں گی، وہ دوبارہ اس کے سینے سے لگتے ہوئے بولی۔ اور اگر کی تو؟ امن نے اسے اپنے بازوں کے حصار میں لیتے دھیرے سے پوچھا تو اس نے سر اٹھا کر اس کی جانب دیکھا۔ تو تم مجھے ڈانٹ لینا، مار لینا، مجھے جو چاہے سزا دینا، بس کبھی چھوڑ کر مت جانا۔ میں تمہارے بنا نہیں رہ سکتی۔ جب تم میرے پاس نہیں تھے تب مجھے احساس ہوا کہ میں کتنی غلط تھی، تم سے الگ ہونے کا سوچ رہی تھی، جبکہ تمہارا خیال بھی ایک منٹ کے لیے میرے دل سے نہیں نکل سکتا۔ تمہیں دل نکال پانا تو بہت دور کی بات ہے، وہ اسے دیکھتے ہوئے بولی۔ امن نے اس کے چہرے پر آتے بالوں کو کان کے پیچھے کیا۔ مجھ سے ایک وعدہ کرو کہ آئندہ تم کبھی اس طرح کے خیال اپنے دل میں لاؤ گی۔ اگر کوئی بھی ڈاؤٹ ہو، کوئی بھی سوال جو تمہیں پریشان کرے، وہ صاف صاف مجھے بتاؤ گی۔ اور سب سے اہم بات، امن نے رک کر اس کا چہرہ اپنے سامنے کیا، میرے پیار پر کبھی شک مت کرنا۔ تم یہ اندازہ نہیں لگا سکتی کہ میں تم سے کتنا پیار کرتا ہوں۔ بس یقین رکھنا کہ جب تک سانس ہے میرے دل میں تمہاری محبت ہے۔ امن نے سنجیدگی سے کہا۔ وہ ہلکا سا مسکرا دی، ویسے جس طرح دھمکی دے کر مجھے بلایا تھا، مجھے تو لگا تھا ڈنڈے سے میرا سواگت کرو گی، میں نہیں آنے والا تھا۔ پھر سوچا کون مار کھائی وائلنٹ بندریا سے، لیکن تم تو وائلنٹ بندریا سے سیدھے ایموشنل بندریا ہو گئی۔ یار، امن نے اس کے اور اپنے درمیان کا فاصلہ ختم کر کے اسے مزید قریب کرتے ہوئے کہا۔ میں تو کہتا ہو تم آج اپنی محبت کا اظہار کر ہی دو، تاکہ آئندہ تم کوئی بے وقوفی کرو تو میں تمہیں جھنجھوڑ کر کہہ سکوں۔ امن کہتے کہتے رکا اور اس سے ایک قدم پیچھے ہو کر اسے دونوں کاندھوں سے تھام کر بولا، بھول گئی، تم نے خود کہا تھا کہ تم مجھ سے پیار کرتی ہو، کہاں گیا وہ پیار، کہاں گئی تمہاری محبت؟ وہ بڑے فلمی انداز میں سنجیدگی سے بولا، جس پر زارا ہنستی چلی گئی۔ امن خود بھی مسکرا رہا تھا۔ حد سے زیادہ ڈرامے باز ہو تم، زارا نے ہنستے ہوئے سر پر ہاتھ رکھ کر کہا۔ امن نے چند پل اسے دیکھ پھر ایک دم سے دھکا دے کر بیڈ پر گرا دیا۔ وہ اس اچانک عمل پر حیران ہو گئی۔ امن اس کی حیرانی کی نظر انداز کرتے بیڈ پر بیٹھتے ہوئے اس کے ہو پر جھک کر بولا، میں صرف ڈرامے باز نہیں ہوں، ہاں بلکہ بہت رومانٹک بھی ہوں۔ تم موقع تو دو، وہاں بھی ساری حدیں پار کر دوں گا۔ امن کی نظریں اس کے چہرے کا طواف کرتی رہی۔ زارا نے اس کے گال پر 3 انگلیاں رکھتے ہوئے اس کے چہرے کو دوسری جانب کیا۔ بے شرم کہیں کہ، زارا نے اس کی حرکت پر شرما کر کہا۔ اچھا ٹھیک ہے، لاؤ اپنا دوپٹہ دو، میں شرما لیتا ہوں۔ وہ بے شرمی کہیں، اور جا کر لوں گا، وہ پیچھے ہوتے ہوئے سنجیدگی سے بولا۔ زارا نے اسے غصے سے گھورتے ہوئے اس کے بال پکڑ کر کھینچے تو ہنستے ہوئے خود کو چھڑانے کی کوشش کرنے لگا، لیکن بس چند سیکنڈ، پھر کوشش رد کر کے اس پر جھکتے ہوئے ہونٹوں کو اس کے ہونٹوں سے مس کیا اور پیچھے ہوا۔ آئی لو، یوں جذبات سے بھیگی آواز میں بولا تو زارا کی گرفت خود بخود ڈھیلی پڑ گئی۔ شرارت کے ماحول میں سنجیدگی چھا گئی اور پھر بس جذبات بولتے رہے۔ کچھ مہینے بعد صوفی نے ایک پیارے سے بیٹے کو جنم دیا تھا، جس کا چہرہ دیکھ کر اس کے سارے غم آنسوں کی شکل میں بہہ گئے تھے۔ جتنی مصیبتیں اس نے اٹھائی تھی، اس کا پھل اسے مل گیا تھا۔ گھر کے تمام افراد اس خوشی پر بے حد مسرور تھے اور سب نے صوفی کا بے حد خیال رکھا۔ بتھا یوسف پہلے ناراض ضرور ہوئے تھے کہ انہیں ہر بات سے لا علم رکھا،
गया, लेकिन अमन ने उन्हें अपने तरीके से समझा बुझा कर मना लिया था और पोते की खुशी में वो अपनी नाराजगी को बरकरार रखते भी कैसे ज़ारा ने इस नन्ही जान को अजान नाम दिया था, जिसे सूफी के साथ सबने बेहद पसंद किया था। अनवर भी खास तौर पर मुबारकबाद देने आया था। आजकल वो काबिल हस्ती बनने के मिशन पर था। शिजा से शादी जो करनी थी, अमन ने उसके काम को आसान बनाते हुए पहले ही शिजा के वालिद से बात कर ली थी और उन्होंने हाँ भी कर दी थी। लेकिन फिर भी अनवर ने फैसला किया था कि वो अपने पैरों पर खड़ा होने के बाद ही नहीं जिंदगी में कदम रखेगा। अदालत ने अदनान की सज़ा में काफ़ी हद तक कमी की थी, क्योंकि उसने ना सिर्फ अपने गुनाहों को कबूल किया था बल्कि अपने साथ मिले कई लोगों के खिलाफ बयान भी दिया था, जिसमें अमन की कोशिशों और कमिश्नर की मदद भी शामिल थी। अमन कोर्ट से परमिशन लेकर अदनान को अपने बेटे से मिलने लेकर आया था, लेकिन इसके साथ 2 कांस्टेबल भी थी। अमन ने उनको बाहर रोका और अदनान को अंदर जाने का इशारा किया। वो अंदर आया तो सूफी दवाइयों के ज़ेर असर गहरी नींद में सोई थी, जबकि दूसरी जानिब झूला रखा हुआ था। वो धीमे कदमों से चलकर झूले के करीब आया। सोते हुए अजान को चंद पल देखने के बाद उसने कांपते हाथों से उसे उठा लिया और इसके चेहरे को बहुत बहुत गौर से देखने लगा। उसकी नाक और होंठ बिल्कुल अदनान जैसे ही थे। उसने धीरे से उसके सर पर अपने लब रखे कि उसे कोई तकलीफ भी ना हो पाए। उसकी आंखों से आंसू निकलकर अजान के हाथ पर गिरे तो उसने हलचल की, जिस पर अदनान ने उसे अपने सीने से लगा लिया और कितनी देर यूं ही लगाई रहा। अपने पेशानी पर किसी के होंठों का लम्स महसूस करके सूफी ने आंखें खोली। सामने अदनान को बैठे देखकर वो हैरान हुई। उसे ये महज अपना वहम लगा। वो खाली नजरों से उसे देखने लगी। अदनान ने इसके हाथ को दबाते हुए अपनी मौजूदगी का एहसास कराया तो वो उठकर बैठ गई। बहुत शुक्रिया सूफी, मुझे ये तोहफा देने के लिए जिसके मैं काबुल भी नहीं था। आज जब उसे अपनी गोद में उठाया तब मुझे एहसास हुआ कि मैं क्या करने जा रहा था। अपने ही हिस्से को खत्म करना चाहता था। जिंदगी का जो नया एहसास मुझे इस मासूम जान ने बख्शा है, इसके लिए मैं कोई कीमत अदा नहीं कर सकता। वो सामने रखे झूले को देख रहा था कात के और सूफी उसने अपना रुख सूफी की जानिब किया और इसके दोनों हाथ अपने हाथों में लिए। आज तुमसे एक वादा करता हूँ, मेरे गुनाहों का साया भी तुम पर और हमारे बच्चे पर नहीं पड़ेगा। मैं जब तक अपने हर जुर्म की सजा नहीं भुगत लेता तब तक तुम लोगों के सामने नहीं आऊंगा, और जब वापस आऊंगा तो एक नई जिंदगी शुरू करूंगा। वो जो दुख मैंने तुम्हें दी है, इससे दोगुनी खुशियां दूंगा और पिछले जख्मों का हर निशान मिटा दूंगा। बस थोड़ा सा इंतजार, और इसके इस वादे में कितनी सच्चाई थी यह सूफी ने उसकी आंखों में आते आंसू देखकर जान लिया। वो बेकाबू होकर उसके गले लगी और जार और कतार रूदी। वो चाहकर भी उसे रोक नहीं सकती थी। उसे अभी और अपनी किस्मत का सितम सहना था, लेकिन अब उसे उम्मीद थी कि बहुत जल्द सब ठीक हो जाएगा। ज़ारा अजान को गोद में लिए बैठी थी। कुछ देर पहले ही वो लोग अस्पताल से घर आए थे और सूफी के आराम की गरज से वो अजान को लेकर अपने रूम में आ गई थी और इस वक्त वो उसकी गोद में आराम से सो रहा था। अमन रूम में दाखिल हुआ तो उसके कुछ कहने से पहले ही उसने जल्दी से चुप का इशारा कर दिया, जिस पर वो खामोशी से चलकर उसके पास आया और सोते हुए अजान को देखकर मुस्कुराते हुए उसे प्यार करना चाहा, लेकिन ज़ारा ने दरमियान में ही रोक दिया। किन्हू के क्या कर रहे हो? छोटे बच्चों को बार बार ऐसे नहीं करते, इन्फेक्शन हो जाता है। ज़ारा ने दबी आवाज में सरगोशी करते हुए उसे टोका, जिस पर अमन शरारत से मुस्कुराया और ज़ारा के गाल पर प्यार किया। लेकिन बड़े बच्चों को तो कर सकते हैं ना, इसी के अंदाज में सरगोशी करके बोला। ज़ारा के घूरने का असर लिए बगैर शरारत से मुस्कुराता रहा। तुम कभी नहीं सुधरोगे, ज़ारा ने ताज्जुब से कहा और अजान को बिस्तर पर लुटाने लगी। एक बात बताओ, अमन बिस्तर पर लेटते हुए बोला। ज़ारा ने उसके करीब लेटते हुए उसके सीने पर सर रखते हुए उसे देखा। तो तुम्हारा कुछ खट्टा खाने का मन नहीं कर रहा? अमन ने मुस्कुराहट छुपाई संजीदगी से कहा। अमन, ज़ारा ने उसे घूरते हुए कुशन उठाकर उसके मुंह पर मारा। अरे हाना, सच में मेरा बहुत दिल कर रहा है ताकि अजान के साथ खेलने के लिए जल्दी से कोई प्यारी सी गुड़िया आ जाए। वो अपने बाजों की कैद को तंग करते हुए बोला। अजान लड़की नहीं है, जो गुड़िया से खेलेगा उसे गुड्डा चाहिए होगा। अमन ने उसकी बात पर एतराज करते हुए कहा, जी नहीं गुड़िया, क्योंकि मुझे प्यारी सी बेटी चाहिए। लेकिन मुझे बेटा चाहिए, ज़ारा ने उसे देखकर जल्दी से कहा। शट अप, अमन ने कुशन लेकर उसके सर पर मारा। यू शट अप, ज़ारा ने पलटवार किया। अमन ने कुशन खींच कर नीचे फेंकते हुए ज़ारा को नीचे करके उसके घोंपर झुका। अब बोलो, क्या कहना है? अमन ने उसे धमकी भरी नजरों से देखते हुए पूछा। ज़ारा ने हिम्मत करके कुछ कहना चाहा, लेकिन इसके खुलते लबों को बंद करने में अमन को ज्यादा वक्त नहीं लगा। हमेशा की तरह दोनों के दरमियान की ये तकरार तो हमेशा जारी रहनी थी, लेकिन प्यार भी था जो हर तकरार के साथ परवान चढ़ता जाएगा और दोनों को इस रिश्ते में मजबूती से बांधे रखेगा। कभी कभी मोहब्बत का इजहार करने के लिए लफ्जों की जरूरत नहीं होती, बस एक अमल ही काफी होता है जो दिल की बात दिल तक पहुंचा देता है। खुदा